बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शुरू करता हूँ अल्लाह तबारक व ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। एक ऐसी कौम जिस पर अल्लाह तबारक व ताला ने अपना दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाया और उस कौम के तमाम लोगों को बंदर बना दिया। उस कौम के लोग कौन सा ऐसा गुनाह करते थे कि जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने उन पर दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाया, और वो लोग बंदर बनने के बाद कितनी देर तक ज़िंदा रहे और फ़िरौन को किस कदर दर्दनाक मौत आई। लोग बंदर क्यों बने? तो ये लोग अपने अजीज़ व अकारिब को देखकर उनसे क्या कहते थे, और क्या आज के दौर में पाए जाने वाले बंदर उसी कौम की नस्ल में से हैं? दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान व हदीस की रोशनी में आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लिहाजा हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इंसानों के बंदर बनने की इब्तिदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर से शुरू हुई। इस वाक़ये का पस मंज़र कुछ यूँ है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम समंदर के किनारे एला नामी गांव में रहते थे और उनकी तादाद 70,000 की कौम थी। ये कौम बड़ी ही खुशहाल थी और अल्लाह ताला की फर्माबरदार कौम थी। इस कौम को अल्लाह तबारक व ताला ने बेशुमार नेमतों से नवाजा था। हर तरफ सरसब्ज़ व शादाब बागात और हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी और अल्लाह तबारक व ताला के बेपनाह करम नवाजी थी उन पर। ये लोग अपनी ज़िंदगी में बहुत ही खुश थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम जो कि समंदर के किनारे रहती थी, तो अल्लाह तबारक व ताला का उन पर ये ख़ास करम था कि समंदर के इस किनारे पर बेपनाह मछलियाँ आती थी जिनका ये लोग कारोबार करते थे और बहुत ही खुशहाली ज़िंदगी गुजारते थे। जब ये कौम अल्लाह तबारक व ताला की नेमतों की वजह से खुशहाल हो गई तो अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमानी पर उतर आई और तरह तरह के गुनाहों के अंदर मुब्तला हो गई। फिर एक दिन अल्लाह तबारक व ताला ने इस कौम का इम्तिहान लेने का इरादा किया और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही भेजी कि अपनी कौम से कह दे कि वो सनीचर के दिन यानी हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार करना बंद कर दें। इस तरह अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार करना हराम फरमा दिया और फिर यहाँ से इस कौम की बर्बादी शुरू हो गई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि अल्लाह तबारक व ताला ने हफ्ते वाले दिन मछलियों के शिकार को हराम करार दे दिया है। तो वो लोग बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए और सारी कौम सर जोड़ कर बैठ गई, क्योंकि हफ्ते का दिन ही वो दिन था जिस दिन मछलियाँ वाफिर मिकदार में वहाँ आती थी और ख़ुद ब खुद किनारे पर आ जाती थी, और बाकी दिन ऐसा थे कि बहुत कम और ना होने के बराबर मछलियाँ पकड़ी जाती थीं। इस कौम का गुज़र बसर चूँकि मछलियों के शिकार पर था, इस वजह से अल्लाह तबारक व ताला का ये हुक्म सुनकर ये कौम बहुत परेशान हो गई और ये नहीं जानते थे कि अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से ये एक आजमाइश है। फिर एक दिन उनको वसवसा डालने के लिए शैतान उनके पास आया और उनसे कहने लगा कि समंदर से नालियाँ निकाल कर खुश्की में बड़े बड़े हौज़ बना लो। जब हफ्ते वाले दिन मछलियाँ आएंगी तो वो नालियों से होकर इन बड़े बड़े हौज़ों में आ जाएंगी और इसी तरह नालियों का मुंह बंद कर दिया जाए और फिर अगले दिन यानी इतवार वाले दिन उनको पकड़ लिया जाए। शैतान ने इस कौम के लोगों को वर्गलाया कि इस तरह हम हफ्ते वाले दिन शिकार से भी बच जाएंगे और मछलियाँ भी हाथ आ जाएंगी और वो भी पकड़ी जाएंगी। बहुत से लोगों को ये हीला बहुत पसंद आया और उन्होंने ऐसा करना शुरू कर दिया और समंदर से छोटी छोटी नालियाँ निकाल कर बड़े बड़े हौज़ों में डाल दी, जिसके ज़रिए मिकदार में मछलियाँ इन हौज़ों में दाखिल हो जाती वाफिर मिकदार में। उस कौम के बदबख्त लोगों को शैतान का यह हीला बहुत पसंद आया, लेकिन इस कौम ने यह ना सोचा कि जब मछलियाँ समंदर से हौज़ में आकर कैद हो गईं तो फिर मछलियों को शिकार ही हो गया। इसलिए ये शिकार भी हफ्ते वाले दिन ही करार पाया जो अल्लाह तबारक व ताला ने हराम करार दिया था। इस कौम पर यहूदियों के 3 गिरोह हो गए। कुछ लोग ऐसे थे जो शिकार के शैतानी हुलिये से मना करते थे और बेजार होकर शिकार से बाज रहे, और कुछ लोग इस काम को दिल से बुरा जानकर खामोश रहे, लेकिन उन्होंने शिकार ना किया और दूसरों को मना भी नहीं करते थे, बल्कि ये लोग मना करने वालों से कहते थे कि तुम लोग ऐसी कौम को नसीहत करते हो जिन्हें अल्लाह तबारक व ताला अनकरीब हलाक करने वाला है और उन पर अपना दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाने वाला है। और इस कौम के कुछ लोग ऐसे थे जो सरासर नाफरमान लोग थे, जिन्होंने अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म की एलानिया मुखालफत की और शैतान के हीलेबाजी को मानकर हफ्ते वाले दिन शिकार करने लगे। ये अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म की खुल्लम खुल्ला मुखालफत करते और हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार करके उनको खाया करते।
اور بیچا کرتے۔ پیارے دوستوں، حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 افراد ایسے نافرمان تھے جو منع کرنے کے باوجود بھی ہفتے کو ان نالیوں کے ذریعے شکار کرتے رہتے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان 12,000 لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نافرمانی سے باز آ جائیں، لیکن وہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نافرمانی سے باز نہ آئے۔ وہ لوگ کھلم کھلا عام شکار کرنے لگے۔ چنانچہ وہ لوگ جو اس بات کو برا جانتے تھے، ان لوگوں نے اپنی اور ان نافرمانوں کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دی، جس کی ایک طرف وہ 12,000 نافرمان افراد رہتے تھے اور دوسری طرف وہ لوگ رہتے تھے جو شکار سے باز رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی اس قوم کی نافرمانیوں کو بارہا سمجھایا، لیکن یہ لوگ اپنی ان نافرمانیوں سے باز نہ آئے اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتے رہے اور شکار کرتے رہے۔ اور پھر ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام نے ان لوگوں سے غضبناک ہو کر انہیں بد دعا دی، اور اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک دن خطا کاروں میں سے کوئی بھی اپنے گھر سے باہر نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ ان کی دیواروں پر چڑھ گئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ وہ لوگ اس حال میں رہتے ہیں۔ جب ان لوگوں نے نافرمانوں کو دیکھا تو وہ سب کے سب بندر کی صورت میں مسخ ہو چکے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی سب کے سب کی بندر کی صورت میں ان کو مسخ کر دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی نافرمانی کی وجہ سے ان پر اپنا عذاب دردناک نازل فرمایا اور ان کو انسانوں سے بندر بنا دیا۔ جب لوگ ان مجرموں کا دروازہ کھول کر ان کے گھر میں داخل ہوئے تو وہ بندر اپنے رشتہ داروں کو پہچانتے تھے اور ان کے پاس آ کر ان کے کپڑوں کو سونگھتے تھے اور زاروں قطار روتے تھے، لیکن وہ کچھ بول نہ سکتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان بندر بن جانے والے لوگوں کی تعداد 12,000 تھی۔ ان 12,000 لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا، جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتے ہیں، اور ضرور تمہیں معلوم ہے کہ تم میں وہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی تو ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر دھدکارے ہوئے۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 افراد نافرمان بندر بن گئے۔ وہ لوگ 3 دن تک زندہ رہے اور اس دوران یہ کچھ نہ کھا سکتے تھے اور نہ ہی پی سکتے تھے، بلکہ یوں ہی بھوکے پیاسے ہلاک ہو گئے، اور 3 دن کے اندر سب کے سب مارے گئے۔ اور وہ لوگ نافرمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نافرمانی سے منع کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے سلامت رکھا، اور وہ لوگ جو اس شکار کو برا جان کر خاموش رہتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بھی اس عذاب سے سلامت رکھا۔ اب بات کرتے ہیں کہ آج کے دور کے بندروں میں سے کیا کوئی بندر ان کی نسل میں سے بھی موجود ہے، یا آج کے دور میں پائے جانے والے بندر انہی بندروں کی نسل میں سے ہیں۔ اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ آج کے بندر کیا حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم سے بندر ہیں؟ تو حضور نبی کریم رؤوف و رحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس قوم پر عذاب بھیجتے ہیں یا ان کی شکلوں کو مسخ کرتے ہیں تو یہ عذاب انہی پر ہوتا ہے جو ان پر وہ عذاب نازل ہوا تھا، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو ہلاک کر دیتے ہیں اور ان کا عذاب آنے والی نسلوں میں نہیں ہوتا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے بندر بننے والوں کی نسل موجود ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ لوگ صرف اور صرف 3 دن زندہ رہے اور اس کے بعد سب کے سب ہلاک ہو گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کے نافرمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ جی تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔